देनी मालूमात के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हज़रात, नूरानी क़ैदी की दूसरी क्लास में आपका इस्तक़बाल है। क्लास शुरू करने से पहले आपसे एक दरख्वास्त है, गुजारिश है कि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें। आइए हज़रात, क्लास शुरू करते हैं। हज़रात, जैसा कि आप जानते हैं कि पिछली क्लास में हमने यह अलिफ बा ता सा जो है पढ़ा था। मैं उम्मीद करता हूं कि आपने इसकी प्रैक्टिस की होगी, मशक की होगी, आपको याद हो चुके होंगे। अगर आपको ये जानना है कि अलिफ बा ता सा आपको याद हुआ है या नहीं, तो इसको समझने के लिए, इसको देखने के लिए यहाँ आगे कुछ हुरूफ दिए हुए हैं। यहाँ अलिफ बा ता सा जो है लाइन से, तरतीब से एक के बाद एक लिखे हुए हैं, लेकिन यहाँ पर जो है तरतीब बदल दी गई है, यानी आगे पीछे हुरूफों को कर दिया गया है। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आपको ये अलिफ बा ता सा हुरूफ तहज्जी याद हो चुके हैं या नहीं, तो आप इनको पढ़ें। अगर आप इनको सही से पढ़ लेते हैं तो इसका मतलब ये है कि आपको अलिफ बा ता सा याद हो चुके हैं और आप उन्हें पहचानने लगे हैं। आइए एक बार पढ़ कर देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईनु या फत्ताहु रब्बी ज़िदनी इल्मा। ता ता सा सीन शीन साद हा हा खा क़ाफ हलक से क़ाफ ज़ाल ज़ा लाद ज़ा लाद ला अलिफ आइन नून बा फा गैन या जीम मीम लाम दाल। अगर आपने इनको इस तरह से पढ़ लिया तो समझ जाइए कि आपने अलिफ बा ता सा याद कर लिया है और आप इसको पहचानने भी लगे हैं। हज़रात, आइए यहाँ पर आगे एक और बॉक्स दिया हुआ है, इसमें भी कुछ हुरूफ लिखे हुए हैं। अब इनको समझते हैं। इस बॉक्स में, इन हुरूफों में हमें ये बताने की कोशिश की गई है कि अलिफ बा ता सा जब इनको लिखा जाता है, यानी इनको एक एक या अलग अलग लिखा जाता है, जब अलिफ अकेला आता है, बा अकेला आता है, तो किस तरह लिखा जाता है। क्योंकि अब आने वाली क्लासों में, आगे के सबक में आपको जो है अलिफ बा ता सा मिल कर आएंगे, मिलाकर लिखा हुआ होगा। तो अब उन्हें कैसे पढ़ें, तो उसको समझने के लिए हमें यह पढ़ना होगा, हमें यह देखना होगा। क्योंकि अलिफ जब अकेला लिखा जाता है तो अलिफ इस तरह होता है, लेकिन जब मिलाकर लिखा जाता है तो इसकी शक्ल कुछ बदल जाती है। जब अलिफ अकेला लिखा जाएगा तो इस तरह होगा, और अलिफ को जब मिलाकर लिखा जाता है तो इस तरह लिखा जाता है। कभी सीधा आता है, कभी जो है टेढ़ा तिरछा लिखा जाता है। तो ये अलिफ की दो शक्लें हैं, अलिफ इस तरह भी होता है, इस तरह भी। अब देखिए बा जो है जब अकेला बा लिखा जाता है, एक अलग से बा लिखा जाता है तो सिर्फ इस तरह लिखते हैं, और जब मिलाकर लिखा जाता है तो बा इस तरह हो जाएगा। जब शुरू में आए बा इस तरह होगा, और बीच में जब आए बा तो इस तरह हो जाएगा। और इसी तरह आगे बढ़ें। ता है, ता की देखिए यहाँ पर तीन शक्लें दी हुई हैं। ये भी ता है, जब शुरू में लिखा जाता है ता इस तरह होगा, और जब ये जो है ये हा की शक्ल है, यानी हा के ऊपर दो नुक्ते लगाने से ता हो जाता है। अगर ये दो नुक्ते निकाल देंगे तो ये हा बन जाएगा, जैसे यहाँ पर है उसी तरह का ये हा है, इस पर दो नुक्ते लगाएंगे तो ता बन जाएगा। और इसी की एक शक्ल जो है ये है, जब अकेले लिखा जाता है ता इस तरह होगा, और जब हा के ऊपर दो नुक्ते लगाकर अकेले लिखा जाएगा तो इस तरह होगा। और यही इसी ता को मिलाकर जब हुरूफ के आखिर में लिखा जाता है तो इस तरह उसकी शक्ल हो जाती है। इसको याद रखें। इसी तरह जीम है, जीम को जब मिलाकर लिखा जाएगा तो उसकी शक्ल इस तरह बन जाएगी, जीम। दाल देखिए, ये दाल है, और दाल को जब मिलाकर लिखा जाता है तो इस तरह होगा। जब हुरूफ के आखिर में, जब लफ्ज़ के आखिर में जब दाल आता है तो इस तरह उसकी शक्ल बन जाती है। और इसी तरह ये आइन है, आइन को हलक से पढ़ा जाता है, आइन, इसकी भी
دو شکلیں یہاں پر بتائی گئی ہیں کہ عین جب لفظ کے آخر میں آتا ہے، ورڈ کے آخر میں آتا ہے تو عین اس طرح ہوگا، اور بیچ میں جب آئے گا تو عین اس طرح ہوگا۔ جب شروع میں آتا ہے تو عین کی شکل یہ اوپر کا جتنا حصہ ہے اسی طرح اس کی شکل ہوگی شروع میں آتے وقت۔ جب بیچ میں اور آخر میں جب آئے گا تو اس طرح عین ہوگا۔ اسی طرح دیکھیے فا ہے، فا کو جب الگ سے لکھا جاتا ہے تو اس طرح ہوگا، اور جب ملا کر لکھا جائے گا تو فا شروع میں اس طرح آئے گا اور بیچ میں فا اس طرح آئے گا۔ اور اسی طرح کاف ہے، کاف کو دیکھیے، کاف جب اکیلا لکھا جاتا ہے عربی میں تو کاف اس طرح ہوگا، لیکن جب اسی کاف کو جب ہم ملا کر لکھیں گے، جب لفظ کے شروع میں یا لفظ کے آخر میں کاف آئے گا تو اس کے اوپر جو ہے ایک ٹیڑھی لکیر کھینچ دی جاتی ہے، تو یہ بھی کاف ہے۔ جب ملا کر لکھا جاتا ہے تو کاف اس طرح آئے گا، اکیلا لکھا جائے گا یا لفظ کے آخر میں آئے تو کاف اس طرح ہوگا۔ اب لام، لام جب اکیلا لکھا جاتا ہے تو اس طرح ہوگا، اور لام کو جب شروع میں ملائیں یا پھر بیچ میں ملائیں تو لام شروع میں اور بیچ میں اس طرح آئے گا، اور یہ لام جو ہے اکیلے اور لفظ کے آخر میں لام اسی طرح ہوگا۔ اسی طرح میم دیکھیے، اب میم کی ایک شکل یہ بھی ہے، اور میم جب اکیلا ایک لکھا جاتا ہے تو اسی طرح میم ہوگا، اور جب میم کو الگ سے لکھا جاتا ہے تو اس طرح بھی ہوتی ہے۔ اس کی یہ بھی میم ہے اور یہ بھی میم ہے۔ جب اسی میم کو ہم ملا کر لکھتے ہیں تو یہ میم اس طرح ہو جاتا ہے۔ اسی طرح آگے بڑھیں، نون ہے، نون کو جب اکیلا لکھا جاتا ہے تو اس طرح ہوگا، یا پھر نون لفظ کے آخر میں آئے تو بھی اسی طرح ہوگا، لیکن جب نون کو شروع میں ملائیں یا بیچ میں ملائیں تو نون کی شکل اس طرح کی بن جاتی ہے۔ اسی طرح ہا، یہ دیکھیے یہ بھی ہا ہے، یہ جس طرح ہا ہے یہ بھی ہا ہے، اس کی یہ دو شکلیں ہیں، یہ بھی ہا اور یہ بھی ہا ہی ہے۔ اور جب ہا کو جب اکیلا لکھا جاتا ہے تو ہا اس طرح بھی لکھا جاتا ہے، اس طرح بھی لکھا جاتا ہے، لیکن جب اکیلے لکھا جائے گا ہا اس طرح ہوگا، یا لفظ کے شروع میں آئے ہا عربی میں تو اس طرح ہا آتا ہے، لفظ کے شروع میں ہا اس طرح ہوگا۔ اگر یہی ہا جب آخر میں لکھا جاتا ہے تو اس طرح ہو جاتا ہے، اور یہی ہا جب بیچ میں لکھا جائے گا تو اس طرح بھی لکھتے ہیں ہا کو، اور اس طرح بیچ میں اس طرح بھی لکھتے ہیں۔ اسی طرح حمزہ ہے، حمزہ جو ہے جب لفظ کے بیچ میں آتا ہے یا شروع میں آتا ہے تو اسے نیچے ایک اس طرح کا گھر بنا دیا جاتا ہے، اس گھر کے اوپر حمزہ لگا دیا جاتا ہے، تو یہ حمزہ کا گھر ہو گیا۔ لیکن حمزہ جب بھی آئے گا تو اسی طرح آئے گا، چھوٹی شکل میں، اس کی کوئی بڑی شکل نہیں ہوتی، یا ہمیشہ الگ سے ہی آتا ہے۔ اور اسی طرح یا دیکھیے، یا لفظ کے آخر میں آئے تو یا اسی طرح کا رہے گا، لیکن جب یا شروع میں یا بیچ میں آئے تو اس کی شکل اس طرح بن جاتی ہے، اس کے نیچے دو نقطے لگا دیے جاتے ہیں۔ جب دو نقطے نیچے آئیں تو سمجھ جائیے یا ہے، اگر یہی دو نقطے اوپر لگیں گے تو اسی کو تا کہتے ہیں، اسی کو تا کہتے ہیں۔ اگر اوپر کچھ گول ہے اور گول رہ کر دو نقطے آئیں تو اس کو قاف کہا جاتا ہے، حلق سے قاف کہا جاتا ہے۔ تو آج کی کلاس میں بس اتنا ہی، آپ اسی کو یاد رکھیے اور اس کو پریکٹس کرتے رہیے۔ انشاءاللہ ایک نئے سبق کے ساتھ اگلی کلاس میں ملاقات کرتے ہیں۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹ میں سوال پوچھیں، میں انشاءاللہ ہر ایک کے سوال کا جواب دینے کی پوری کوشش کروں گا۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔